हेलो अस्सलाम वालेकुम। इस लेसन में हम सीखेंगे कि समरी या प्रेसी कैसे लिखी जाती है। किसी भी चैप्टर की समरी, जैसे कि फॉर एग्जांपल 1000 वर्ड्स हैं, उसमें से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करके आप उसकी समरी कैसे लिख सकते हो, या रिसर्च पेपर्स में समरीज कैसे लिखी जाती हैं, या किसी चैप्टर की समरी कैसे लिखी जाती है। हम यहाँ बेसिक समरी सीखेंगे कि समरी कैसे लिखी जाती है या प्रेसी कैसे लिखी जाती है, और इन दोनों में क्या फ़र्क है। समरी और प्रेसी में क्या फ़र्क है जो एग्ज़ाम्स में टेस्ट किया जाता है, आपके स्किल्स टू समराइज अ टेक्स्ट। What is a summary? A brief statement or account of the main points of something. Main points, इसमें examples वगैरह आप हटा देंगे, सिर्फ main points डालनी होती। देखेंगे कैसे हम लिखते हैं। And what's précis? A summary of abstract of the text or speech. ये भी वही चीज़ है, पर ये और थोड़ी छोटी होती है समरी से, ये फ़र्क होता है। प्रेसी और कम और छोटी और टू द पॉइंट होती है। एक्सट्रैक्ट होता है एक किस्म का एब्स्ट्रैक्ट, सिर्फ इंफॉर्मेशन, एक 10,000 वर्ड्स का छोटा सा एब्स्ट्रैक्ट होता है जिसमें आप इंफॉर्मेशन देते हो, और 400-500 वर्ड्स में, वो होती है प्रेसी। अब इसको हम देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। व्हेन यू समराइज, you significantly shorten a piece, retell it in your own words, touching on the main points of the passage. जब आप समराइज करते हो, उस इंफॉर्मेशन को शॉर्ट करोगे, वही चीज़ जो शॉर्ट की अपने लफ्ज़ों में बयान करेंगे आप, वही लफ्ज़ नहीं लिखेंगे, पैराफ्रेज करेंगे, वर्ड्स चेंज, इंफॉर्मेशन वही होगी, वर्ड्स डिफरेंट होंगे आपके अपने। एग्जैक्टली ऐसे नहीं एक जुमला ये लिया, एक जुमला वो लिया, एक जुमला यहाँ से, एक जुमला यहाँ से, 6 जुमले लिख दिए, ये समरी हो गई, ऐसा नहीं है। समरी में आपके अपने वर्ड्स होने चाहिए, इंफॉर्मेशन वही होनी चाहिए, लैंग्वेज आपकी होनी चाहिए, शॉर्ट होना चाहिए। 25 to 30% ऑफ टोटल टेक्स्ट लिखना चाहिए आपको। व्हेन यू राइट अ प्रेसी, you use one or two concise sentences to give the essence of a passage. मैंने बताया 1000 वर्ड्स की सारे की इंफॉर्मेशन 50 वर्ड्स में बता दिया आपने, इसको कहते हैं प्रेसी। उसमें एसेंस बताओ, खास चीज़ की क्या है आखिरकार ये, जबकि समरी बड़ी होती है, थोड़ी ज़्यादा डिटेल्स उसमें होती है। तो हम सीखेंगे समरी राइटिंग। और पैराफ्रेजिंग क्या है, आपको मैंने जो वर्ड यूज़ किया पैराफ्रेज, रीफ्रेज। व्हेन यू पैराफ्रेज, यू रिटेल द स्टोरी इन योर ओन वर्ड्स इन अ पैसेज दैट्स अबाउट द सेम लेंथ एज द ओरिजिनल। ये समरी नहीं होती। पैराफ्रेज नॉट अ समरी। पैराफ्रेज में वही बात अपने लफ्ज़ों में बताओगे, अपनी वोकेबलरी के साथ। समरी में वोकेबलरी तो आपके कुछ होंगे, पर टेक्स्ट भी छोटा हो जाएगा। 100 में से 25% जाके इंफॉर्मेशन टेक्स्ट होगी, इंफॉर्मेशन 100 होगी। टेक्स्ट जो आप वर्ड्स लिखोगे कि 1000 वर्ड्स में से आपने 250-200 वर्ड्स में सब कुछ बता दिया जो 1000 वर्ड्स में लिखा हुआ है, उसी को कहते हैं समरी। पर पैराफ्रेज 1000 वर्ड्स ही होंगे, 1000 वर्ड्स सेम ही होंगे, पर आपके वर्ड्स होंगे, सिनोनिम्स यूज़ करोगे, अपने वर्ड्स यूज़ करोगे और रीफ्रेज करोगे, उनको डिफरेंट वर्ड्स यूज़ करके सेम स्टोरी बतानी होती है, उसको पैराफ्रेजिंग कहते हैं। एक मिसाल दे रहा हूँ आपको समरी का भी। रीस्टेट द ऑथर्स मेन आइडियाज़, ओमिट ऑल एग्जाम्पल्स, एविडेंस यूज टू। सारे मिसाल जो भी हैं, जो भी एविडेंस है, जो एग्जाम्पल्स हैं, जो बैकग्राउंड स्टोरीज़ हैं, वो सारी हटा दें समरी लिखने के लिए। कोई मिसाल नहीं देने आपने समरी में। इलस्ट्रेट द पॉइंट ऑफ पैसेज, जो मेन पॉइंट है वही बताओ पैसेज की कि क्या कह रहा है पैसेज। सारे एग्जाम्पल, सारे फजूल कचरा जो भी है उसमें, वो डिलीट कर दें आप। द फंक्शन ऑफ अ समरी इज़ टू रिप्रेजेंट लार्ज अमाउंट ऑफ मटेरियल इन कंसाइज फॉर्म, छोटे से फॉर्म में। 1000 वर्ड्स 200 वर्ड्स में बता दिए, सारे एग्जाम्पल्स हटा दिए, सारे मिसाल, सारी स्टोरीज़, एनेक्डोट्स, जो भी चीज़ें उसमें आपने कट कर दी, सिर्फ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लिखनी है। वो भी बेहतर है कि अपने वर्ड्स यूज़ करो, ना कि टेक्स्ट में से।
وہ اگر نہیں ہے وہ لیول آپ کی تو وہ بھی یوز کر سکتے ہو, پر جتنا ہو سکے اپنے ورڈز بھی ایڈ کریں اس میں جو سیم میننگ ہو. ریفریز دوز ورڈز, یوز سینونیمز, اینٹونیمز. مثال دے رہا ہوں, یہ ایک مثال ہے, آپ اسٹاپ کر کے اس کو پڑھ سکتے ہو, میں تو ریڈ نہیں کر سکتا, اتنا ٹائم نہیں ہے. 120 ورڈز ہیں, یہ ایک ٹاپک لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اس سارے 123 ورڈز کو, اس میں ایگزامپلس کافی چیزیں ہیں. میں کہوں گا کہ اس کو اسٹاپ کر کے سارا ریڈ کرو کہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ اس کی سمری کیسے لکھی جاتی ہے. اور اس کی سمری دیکھیں آپ, یہ سمری ہے 34 ورڈز میں. 123 ورڈز 34 ورڈز میں وہی چیز ہے, صرف ایگزامپلس فضول چیزیں ہٹا دی, کام کی چیز بتا دی. The aurora borealis or northern lights are bands of color in the night sky. Ancient people thought these lights were dragon on fire. And even modern scientists are not sure what they are. کام کی یہی چیز ہے اس میں. یہ اتنے ورڈز, ایگزامپلس, ایڈجیکٹیوز وہ سارے ہٹا دیے, کام کی چیز لکھ دی. اس کو کہیں گے سمری. 25 to 30% ہونا چاہیے ایکچوئل ورڈز کا, جس میں سے ایگزامپل سارے ہٹا دیں گے, صرف کام کی چیز لکھیں گے. اور بہتر ہے اپنے ورڈز میں لکھیں سوائے پراپر ناؤنز کے. کام کے ورڈ جو ہیں پراپر ناؤنز وہی لکھیں گے آپ جو ہیں اس میں, باقی آپ چینج کر سکتے ہو. جنرل پروسیجر آف سمریز. اسٹیپ 1, ریڈ دا ٹیکسٹ فار مین پوائنٹس. اس کو انڈرلائن کرو, جو مین انفارمیشن ہے سبھی کو انڈرلائن کر لو. اسٹیپ 2, ریڈ کیئرفلی اور ڈسکرپٹیو آؤٹ لائن اپنے حساب سے لکھیں آپ اس کی آؤٹ لائن. اسٹیپ 3, رائٹ آؤٹ ٹیکسٹ تھیسس. مین پوائنٹ اس کی لکھیں, جو مین پوائنٹ ہے اس کی وہ لکھیں پھر, یعنی جو فرسٹ سینٹینس ہے تھیسس اسٹیٹمنٹ جس کو کہتے ہیں, اور جو تھیسس سینٹینس ہوتا ہے آپ نے پیراگراف رائٹنگ میں پڑھا ہے وہ لکھیں. اسٹیپ 4, آئیڈینٹیفائی دا ٹیکسٹ. میجر ڈویژنس کیا ہیں اس کی, کیا یعنی کیا بتانا چاہ رہے ہیں وہ ساری آئیڈینٹیفائی کرو, اس کو انڈرلائن کرو یا سرکل. اسٹیپ 5, ٹرائی سمرائزنگ ایچ پارٹ ان 1 or 2 سینٹینس. 1 پیراگراف ہے نا, ایک پیراگراف, کوشش کرو 2 جملوں میں اس ایک پوری پیراگراف کو آپ لکھ دیں. 10 پیراگرافز ہیں تو جو 2 جملے, ایک جملہ ایک پیراگراف کا, 2 جملے دوسری پیراگراف کے, 2-3 جملے تیسری پیراگراف کے, 1-2 جملہ چوتھی پیراگراف کا. ایسے ہی ان 10 پیراگرافز کو ایک 15-20 سینٹنسز میں ان کی مین پوائنٹس آپ لکھ دیں, ڈسکرائب کرو. وہ اپنی لینگویج میں اپنے ورڈز کے ساتھ اس کو سارا لکھتے ہیں, وہ سمری ہو گیا. ایسے نہیں کہ ایک جملہ یہ لیا, ایک نہیں, انفارمیشن, امپورٹنٹ انفارمیشن لینی ہے آپ کو, بس ایگزامپل سارے ہٹا دینے ہیں. ایک پیراگراف ہے اگر 15 جملوں کی, ان میں سے 2 سے 3 جملے ہی بنیں گے جو کام کی انفارمیشن ہے جس میں, یہ ہوگی سمری آپ کی. ناؤ کمبائن یور سمریز آف آل پارٹس انٹو کوہرنٹ ہول. ایک چھوٹا سا ایسے ٹائپ آپ نے اس کو لکھنا ہے ان 1 پیراگراف اور 2 پیراگرافس. یہ ہوتی ہے سمری, پر وہ ایک ہی پیراگراف کافی ہے, تھک ہوگی. 2000 ورڈز کو آپ نے 400 ورڈز میں, 350 ورڈز میں, 300 ورڈز میں کر لیا. جتنے چھوٹے اتنے زیادہ بہتر, اور اس میں ساری وہ 2000 ورڈز کی انفارمیشن موجود ہے. یہ ہوئی آپ کی سمری. آئی ہوپ یو انڈرسٹوڈ ہاؤ ٹو رائٹ سمری. Okay? Don't forget to subscribe to my channel and tell your friends about it. Thank you very much.